अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। आज का जो हमारा टॉपिक है वो अल्लाह ताला का नाम या अल्लाह से रिलेटेड है। जैसे कि आप जानते हैं हमने एक सीरीज़ शुरू की है जिसमें हम अल्लाह ताला के 99 नेम्स बताएंगे आपको, और उसके साथ साथ हम आपको उससे रिलेटेड वजीफ़ा बताएंगे जो आपकी डेली लाइफ को सही करेगा, आपकी ज़िंदगी की मुश्किलात को हल करेगा। देखिए, अल्लाह ताला का जो सबसे पहला नाम है वो है या अल्लाह, जो कि अल्लाह ताला का ज़ाती नाम है, जो अल्लाह ताला ने ख़ुद को कुरान में अपना नाम अल्लाह बताया हमें। ठीक है, ये अल्लाह ताला का सफ़ाती नाम है। और बाकी जो सारे नेम्स हैं जैसा या रहमान हो या रहीम हो, ये सारे अल्लाह ताला के सफ़ाती नाम है। ये सारी अल्लाह ताला की सिफ़ात से रिलेटेड है, जो अल्लाह ताला की सिफ़ात है। ठीक है, हमारे अल्लाह ताला का जो नाम है सबसे पहला या अल्लाह। देखिए, इसका मतलब ये कि अल्लाह ताला का जो ये नाम है इतना पावरफुल है कि अगर कोई इंसान सच्चे दिल से अल्लाह ताला के इस नाम का विर्द करना शुरू कर दे तो ये भी होता है कि उस पर वजद भी तारी हो सकती है। वजद मतलब कि आप अपने सेल्फ जोन में से बाहर निकल जाते हो, यानी आपकी रूह जो होती है वो दुनिया की हर चीज़ को तर्क करके सिर्फ अल्लाह ताला के नाम के साथ झूमती है। अल्लाह ताला के नाम के साथ उसको सुरूर आता है, उसको वजद कहते हैं। देखिए, अल्लाह ताला का जो ये नाम है, अल्लाह ताला का पाक नाम, इस नाम की इतनी सफ़ात है कि मैं बयान नहीं कर सकती। ठीक है, मेरी इतनी ज़ात नहीं है, मेरी इतनी औकात नहीं कि मैं इस नाम की सफ़ात आपको बता सकूं। मैं आपको इसका वजीफ़ा बताती हूँ। देखिए, अल्लाह ताला को जब हम पुकारते हैं, जैसे एक इंसान अपनी माँ को दर्द में पुकारता है, चाहे माँ उससे जितना मर्ज़ी नाराज़ हो, जितना मर्ज़ी गुस्सा हो, चाहे वो जितनी मर्ज़ी नाफरमान औलाद हो, लेकिन फिर भी माँ दौड़ती भी आती है अपने बच्चे के पास। और अल्लाह ताला हमें एक माँ से 70 गुना ज़्यादा प्यार करते हैं। जब हम अल्लाह ताला को पुकारते हैं तो ये कैसे पॉसिबल है कि अल्लाह ताला हमारी सुनेंगे नहीं, हमें देखेंगे नहीं। देखिए, हम लोग जब प्रैक्टिसिंग मुस्लिम्स होते हैं, जब हम अपने दीन के रास्ते पे चलना स्टार्ट होते हैं, ठीक, हमारे रास्ते में बहुत सी हर्डल्स आ जाती हैं, बहुत सी रुकावटें आती हैं, जिसके लिए हमें इंटरनली स्ट्रॉन्ग होना पड़ता है, स्पिरिचुअली स्ट्रॉन्ग होना पड़ता है। स्टार्टिंग में हम इतने स्ट्रॉन्ग नहीं होते, हमें अल्लाह ताला से मांगनी पड़ती है अपने लिए ताकत। ठीक है, अल्लाह ताला ने कहा है मुझसे मांगो, मैं आपको दूंगा। अल्लाह ताला से आप हर चीज़ मांगे, अल्लाह ताला आपको सब कुछ देंगे। ठीक है, अब अपने लिए हिदायत मांगे, अपने लिए नेकी का रास्ता मांगे। ठीक है, अगर आप सोचें ना तो हम लोग दुनिया की हर चीज़ मांगते हैं, लेकिन हिदायत की दुआ बहुत कम करते हैं हम लोग अपने लिए हिदायत की दुआ। और मे बी कि ये गलत है, हमें करनी चाहिए अपने लिए दुआ। अगर आपका नमाज में वजीफ़े की तरफ हम बढ़ते हैं, अगर आपका नमाज में नहीं दिल लगता, स्टार्टिंग में नमाज पढ़ रहे हो, तो आप 100 मरतबा किसी भी नमाज के बाद, ठीक है, ज़्यादा बेस्ट ये है कि ज़ोहर के बाद आपने 100 मरतबा या अल्लाह का विर्द करना है। तो आपका बातिन यानी कि इंटरनली आपको स्पिरिचुअली अल्लाह ताला रूहानी तौर पर स्ट्रॉन्ग करेंगे अपनी तरफ, अल्लाह ताला की तरफ। आपका दिल माइल होगा, आपका दिल इबादत में लगेगा। ठीक है, आप किसी भी अल्लाह ताला के नाम को अगर अपनी डेली लाइफ में कंटिन्यू रखते हो हमेशा, ठीक है, याद रखेंगे एक चीज़, चाहे वो दुरूद शरीफ हो, चाहे वो अल्लाह ताला का कोई भी नाम हो, चाहे वो कोई भी ही सूरत हो, अगर आप डेली एक चीज़ को अपनी लाइफ में कंटिन्यू रखते हैं ना, तो वो आपकी एक स्ट्रेंथ बनती है, एक पावर बनती है। ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसका रियल रिलेटेड वाक़या सुनाऊंगी। ठीक है, और वो सिफ़ाती नाम, अगर हम अल्लाह ताला का कोई भी ज़ाती या सिफ़ाती नाम पढ़ते हैं, उसको अपनी डेली लाइफ में हमेशा रखते हैं, तो वो नाम, वो अल्लाह ताला की सिफ़ात आपके साथ हमेशा रहती है। ठीक है, अगर आप बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला का विर्द करते हैं या रहमानों का, तो ऑटोमेटिकली आपका दिल मोम हो जाता है। मैं एग्जांपल दे रही हूँ, अभी हमारा जो टॉपिक है वो या अल्लाह से रिलेटेड है। ठीक है, अगर आपका दिल माइल नहीं होता इबादत की तरफ, तो आपने ज़ोहर की नमाज के बाद डेली 100 मरतबा या अल्लाह पढ़ना है। और कंसंट्रेशन इज़ मस्ट। ये नहीं करना कि एक तरफ आप मोबाइल यूज़ कर रहे हैं, दूसरी तरफ या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। व्हाट इज़ दिस? ये 100 मरतबा पढ़ने का मकसद क्या होता है कि आप अल्लाह ताला के साथ एक कॉन्टैक्ट क्रिएट कर सके। ठीक है, जब आप किसी चीज़ को पढ़ते हैं, अल्लाह ताला को बार बार बुलाते हैं, तो आपको और अल्लाह ताला का एक राब्ता होना चाहिए। तो
کیا انسلٹنگ نہیں, ہم کسی بہت بڑی کمپنی میں جا رہے ہیں, انٹرویو کے لیے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور ہم بیٹھ کے انٹرویو دے رہے ہیں اور ہاتھ میں موبائل یوز کر رہے ہیں, ٹانگ پہ ٹانگ رکھے ہم موبائل یوز کیے جا رہے ہیں, اور ساتھ جو کمپنی کا آنر ہے کیا وہ ہمیں اپنی جاب پہ رکھے گا؟ نو وے, اٹس ناٹ پاسبل. اگر کوئی میرے پاس جاب لینے آئے اس کا یہ ایٹیٹیوڈ ہو تو ڈیفینیٹلی مجھے ہرٹ ہوگا, مجھے برا لگے گا ایک انسان ہونے کی حیثیت سے, اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ سب سے بڑھ کے ہے. تو کیا ہم اللہ تعالیٰ کو وہ ویلیو دے رہے ہیں؟ ہم تسبیحوں پہ تسبیحاں کیے جا رہے ہیں, گنتیوں پہ گنتیاں کیے جا رہے ہیں, لیکن دل سے نہیں پڑھ رہے. آپ کو 100 ٹائمس پڑھنا ہے, لیکن میک شیور کنسنٹریشن از مسٹ. آپ کی اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک کانٹیکٹ ہونا چاہیے ہے, انٹرنلی اسپریچولی. آپ اپنی روح کو کمپریس کرو, اپنے آپ کو دنیا کی ہر چیز سے دور کرو. کتنے منٹ لگیں گے؟ 10 منٹ لگ جائیں گے. ویسے یا اللہ پڑھیں میں 5 منٹ لگتے ہیں. اور صرف کنسنٹریشن آپ کی اللہ کی طرف ہو. اگر آپ کنسنٹریشن آپ اپنے اللہ کے ساتھ بنانا چاہتے ہیں تو اپنی آنکھیں بند کیا کریں اور اللہ تعالیٰ کے نام کا کوئی بھی نام کا ویٹ شروع کر دیا کریں, تو وہ آپ کی اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک کنسنٹریشن بن جاتی ہے. ٹھیک ہے, آپ نے اپنے اللہ کے ساتھ وہ کنسنٹریشن بنانی ہے, آنکھیں بند کرنی ہے, یا اللہ کا ویٹ کرنا ہے. اینڈ جب آپ اس کو ختم کرتے ہو, اول آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لو, اور اس کو ختم کرنے کے ساتھ آپ نے اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے ہدایت کی دعا مانگنی ہے, اپنے لیے دین کے رستے پر چلنے کی دعا مانگنی ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنے لیے عبادات میں دل لگنے کی دعا مانگنی ہے. جن کا عبادات میں دل نہیں لگتا, جو بہت کوشش کرتے ہیں پر پڑھ نہیں پاتے, ٹھیک ہے, یہ ان کے لیے وظیفہ بہت پاورفل ہے. آنیسٹلی یہ وظیفہ جب میں اسٹارٹنگ میں نے جب نمازیں پڑھنی شروع کی, اینڈ مجھے اس چیز کا افسوس ہے کہ میں نے کچھ لیٹ نمازیں پڑھنا شروع کی 14-15 سال کی عمر میں جا کے, جبکہ نماز تو کافی پہلے ہی فرض ہو جاتی ہے ہم پہ. لیکن 15 سال کی عمر میں نماز پڑھنا شروع کی. نماز میں دل نہیں لگتا تھا, ٹھیک ہے, ہوتا تھا کہ اذان ہو رہی ہے تو دنیا کا یہ والا کام کر رہے ہیں, پہلے یہ ختم کر لیں. ایٹ دیٹ ٹائم آئی ریئلائز کہ میں اچھا نہیں کر رہی, میں غلط کر رہی ہوں. مجھے اللہ تعالیٰ کے ساتھ تو اس طرح نہیں کرنا چاہیے جس ذات نے مجھے اتنا کچھ دیا ہے. تو مجھے تب یہ وظیفہ پتہ چلا تھا اور میں نے اس کو کرنا شروع کیا تھا. اچھا, میں نے تقریباً 2 سال تک, اور ابھی سچی بات بتاؤں ابھی بھی میری عادت ہے, پہلے میں نے اس کو 2 سال تک رکھا تھا ظہر کے ساتھ. پھر ظہر میں اور چیزیں پڑھتی تھی, اور درود شریف وغیرہ اور صورتیں پڑھتی تھی. پھر اس کو میں نے سوئچ کیا عصر کے ساتھ, پھر اس کو میں نے سوئچ کیا مغرب کے ساتھ, پھر میں نے اس کو سوئچ کیا آہستہ آہستہ عشاء کے ساتھ. پھر اب یہ ہے کہ مجھے جس نماز میں ٹائم ملتا ہے میں اس نماز میں پڑھتی ہوں, لیکن میک شیور کرتی ہوں یا اللہ کا ورد لازمی کرو, کیونکہ مجھے انٹرنلی اسٹرانگ کرتا ہے, مجھے اللہ کے رستے پہ رہنے کی طاقت دیتا ہے. کیونکہ ایٹ دا اینڈ آف ڈے ہم لوگ ایک انسان ہیں اور ہمیں شیطان بھٹکا سکتا ہے, اور میں بھی ایک انسان ہوں. میرے سامنے بھی ہوتا ہے کہ یار یہ کام کر لوں, پہلے یہ کام کر لوں, تو مجھے بھی شیطان بھٹکا سکتا ہے. لیکن اسٹرانگ رکھنا ہمیں اپنے لیے ضروری ہے, اپنی آخرت کے لیے ضروری ہے, دنیا کے لیے ضروری ہے. ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا, اور مجھے اپنی دعاؤں میں لازمی یاد رکھیے گا.